बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने यूट्यूब चैनल MIB स्पोर्ट्स पर मिर्ज़ा इकबाल बेग तमाम देखने वालों को सलाम करता है। आज हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान के नेशनल हीरो मोहम्मद अली सतपारा के हवाले से, कि जिनके हवाले से अब खबर आई है कि उनकी मौत की तस्दीक हो गई है। वो मोहम्मद अली सतपारा के जो K2 की बुलंद चोटी को सर करने के लिए गया था, और बाद लोग तो ये कहते हैं कि वो चोटी तक पहुंच गए थे और नीचे वापस आते हुए जो थे वो लापता हुए बर्फ़ के पहाड़ों में, और उनका कोई सुराग नहीं लग सका। अगर हम देखें तो 8,611 मीटर बुलंदी है K2 की चोटी की, और दुनिया में ऐसी 14 चोटियां हैं, 14 पहाड़ हैं कि जो 8,000 मीटर से ज़्यादा बुलंदी के हैं, और इन 14 में से 8 पहाड़ों को मोहम्मद अली सतपारा जो थे वो सर कर चुके थे। और पाकिस्तान के लिए एक बड़े एज़ाज़ की बात, माउंटेनियर में पाकिस्तान के मोहम्मद अली सतपारा का नाम जो है वो हमेशा सुनहरी हरूफ से लिखा जाएगा। मोहम्मद अली सतपारा 45 बरस की उम्र के थे, और स्कर्दू के पास एक गांव है जिसका नाम सतपारा है, तो इसलिए उनके नाम के साथ मोहम्मद अली सतपारा लगने लगा। मोहम्मद अली सतपारा पहली मरतबा उस वक्त बैनुल अक़वामी तौर पर शोहरत उन्होंने हासिल की 2016 में, जब उन्होंने दुनिया की ख़तरनाक तरीन चोटी नागा पर्वत को सर किया, और उसके बाद से उनकी शोहरत के डंके बजने लगे। और मोहम्मद अली सतपारा ने जब शुरू किया था, क्योंकि बड़े गरीब लोग थे ये मोहम्मद अली सतपारा की फ़ैमिली के, अगर आप देखें तो जो इत्तलात मिलती हैं कि 11 बहन भाई थे, जिनमें से 8 का इंतकाल हो गया। सतपारा सबसे छोटे थे, और सतपारा ने इस ख़तरनाक खेल का इंतखाब क्यों किया? क्योंकि जो वहाँ के लोग हैं गिलगित बल्तिस्तान में, स्कर्दू के लोग, वो जब पहाड़ों की चोटियां सर करने के लिए गैर मुल्की टीमें आती हैं तो उनके साथ जाकर वो सामान ले जाना, ढोना, सामान लेकर जाते थे, उसके उनको पैसे मिल जाते थे। तो उसकी वजह से सतपारा ने मोहम्मद अली सतपारा ने सामान ढोने का काम शुरू किया। और फिर उसके बाद क्योंकि इतना महंगा सामान होता है, जो इनका लिबास होता है, करोड़ों रुपए का लिबास होता है, जूते जो हैं जिनके अंदर हीट होती है, उसके अलावा टेंट, बहुत महंगा ये एक शौक़ है, और सतपारा इसे अफोर्ड नहीं कर सकते थे। उन्होंने ये ढोने का काम शुरू किया कि सामान लेकर जाने लगे, और जब कोपैमा जाते थे तो वो अपना सामान छोड़कर चले जाते थे, जिनको पहनकर वो कोशिश करते थे कि कामयाबी की मनाजिल तय करें। मोहम्मद अली सतपारा सिर्फ 45 बरस की उम्र में चले गए। उनके 3 बच्चे हैं, और उनका बेटा जो है वो साजिद सतपारा, जिसने तस्दीक की मोहम्मद अली सतपारा की वफ़ात की, उनकी मौत की, वो 21 बरस का है। और ख़ास बात यह कि उनका बेटा भी उनके साथ गया था, लेकिन ऑक्सीजन की कमी की वजह से एक प्रॉब्लम जब क्रिएट हुई तो वो नीचे आ गया। लेकिन सतपारा और उनके साथ 2 साथी थे, अगर देखा जाए तो उनमें से एक जो थे वो आइसलैंड के थे, जिनका नाम था जोआन सनोरी, और एक थे चिली के योआन पैब्लो, और ये दोनों उनके साथ थे। इन दोनों का सुराग नहीं मिल सका। अगर देखा जाए तो मोहम्मद अली सतपारा की अगर हम बात करें तो 2016 में उन्होंने नागा पर्वत को सर्दियों में सर किया था। आम तौर पर बुलंदोबाला पहाड़ को सर करना जो है सर्दियों में खासा मुश्किल काम होता है, क्योंकि 6000 फीट की बुलंदी पर जाकर ऑक्सीजन जो है वो तकरीबन ख़त्म हो जाती है। और मोहम्मद अली सतपारा बग़ैर ऑक्सीजन की मदद के खुद अपनी नेचुरल ऑक्सीजन पर वो जो थे वो पहाड़ सर करने गए थे K2 की चोटी को। तो 6000 मीटर की बुलंदी पर जो है अगर देखा जाए तो जो है वो कम हो जाती है ऑक्सीजन, और रेगुलर ऑक्सीजन ख़त्म होने के बाद उनका बेटा साजिद सतपारा जो था वो तो कैंप में वापस आ गया। लेकिन मोहम्मद अली सतपारा जो है वो जब 6000 फीट की बुलंदी से ऊपर आदमी जाता है तो न सिर्फ ऑक्सीजन कम हो जाती है बल्कि कुर्रे अर्ज़ का दबाव भी कम हो जाता है। लेकिन सलाम है सतपारा की हिम्मत को, बहादुरी को, कि वो पाकिस्तान का सब्ज़ हिलाली परचम जो थे वो लहराना चाहते थे K2 की चोटी पर, और सर्दियों में लहराना चाहते थे, जो एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। लेकिन किस्मत ने उनका साथ नहीं दिया। अगर हम मोहम्मद अली सतपारा के हवाले से मज़ीद कुछ बात करें तो आप देखें कि उन्होंने जो चोटियां सर की हैं उनमें उन्होंने नागा पर्वत की चोटी भी मोहम्मद अली सतपारा ने 26 फरवरी 2016 को उन्होंने नागा पर्वत की चोटी सर्दियों में सर की, जिसकी वजह से उन्हें बड़ी शोहरत मिली। और इस शोहरत की वजह से लोग उनके नाम से वाकिफ़ हुए कि स्कर्दू गिलगित बल्तिस्तान का एक मोहम्मद अली सतपारा है
کہ جو بین الاقوامی سطح پر پاکستان کا لوہا منوانے میں کامیاب ہوا ہے. نانگا پربت سے بہت زیادہ شہرت ملی. پھر اس کے علاوہ جب آپ جاتے ہیں تو جب آپ چوٹی کو سر کرنے جاتے ہیں تو $8,000 کی گروپ فیس بھی ادا کرنی ہوتی ہے. اور ست پارا کے پاس اس وقت اتنے پیسے نہیں تھے جب انہوں نے اس خطرناک کھیل میں حصہ لینا شروع کیا، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا اور ان کو اسپانسرز بھی تھوڑے سے ملے، جس کی وجہ سے وہ یہ اپنا شوق پورا کرتے رہے. اگر ہم دیکھیں محمد علی ست پارا کے بارے میں تو آپ دیکھیں کہ اگست 2016 میں 11 کوہ پیما ہلاک ہو گئے تھے چوٹیاں سر کرنے کے چکر میں، لیکن محمد علی ست پارا کی ہمت کو، اس کے حوصلے کو ہمیں داد دینا ہوگی. وہ 5 فروری کو لاپتہ ہوئے اور اس کے بعد سے مسلسل ان کی تلاش جاری رہی، لیکن اگرچہ کہ پاکستان آرمی کے ہیلی کاپٹرز اور نیویگیشن سسٹم کے ذریعے بھرپور کوشش کی گئی کہ ست پارا کی جو ہے وہ ان کے لوکیشن فائنڈ کی جا سکے، لیکن نہیں مل سکی. ان کے بیٹے ساجد ست پارا نے پریس کانفرنس میں بتایا کہ لگتا یہی ہے کہ اب وہ من و برف تلے دب گئے ہیں اور جس کی وجہ سے ان کی لاشیں نہیں مل پا رہی ہیں. ایک مرتبہ ایسا ہو چکا ہے جب ایک دفعہ کوہ پیما دب گئے تھے اور جب دوسرے کوہ پیما گئے تو برف اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ وہ ان کی لاشیں ویسے کے ویسے ہی تھیں ٹھنڈ کی وجہ سے، برف کی وجہ سے. لیکن محمد علی ست پارا کے لیے پوری پاکستانی قوم دعا گو تھی کہ وہ بخیریت واپس آ جائیں. ان کی کوئی کسر نہیں چھوڑی حکومت پاکستان نے ان کی تلاش میں، ان کے 2 ساتھیوں کی تلاش میں. پوری قوم دعا گو تھی کہ محمد علی ست پارا جو ہیں واپس آ جائیں، بخیریت واپس آ جائیں. لیکن ان کے بیٹے ساجد ست پارا نے آج ایک پریس کانفرنس کی گلگت بلتستان کے جو ٹورزم کے منسٹر ہیں راجہ ناصر علی خان کے ساتھ، اور اس پریس کانفرنس میں انہوں نے بالآخر ہمت کا دامن ہاتھ سے چھوڑ دیا اور انہوں نے اس بات کا اعلان کیا کہ محمد علی ست پارا اس مہم کے دوران اپنے خالق حقیقی سے جا ملے. پاکستانی لوگ، خطروں سے کھیلنے والے لوگ، اور پاکستانیوں میں یہ حوصلہ ہے، یہ عزم ہے کہ وہ مشکل سے مشکل، کٹھن سے کٹھن کام کرنے کی بھرپور اہلیت رکھتے ہیں. اور محمد علی ست پارا نے اس خطرناک کھیل میں اپنی جان تو گنوا دی، لیکن وہ ایک نئی تاریخ رقم کر گئے کہ جب بھی پاکستان میں کوہ پیمائی کے حوالے سے مورخ تاریخ لکھنے بیٹھے گا تو محمد علی ست پارا کا نام سر فہرست ہوگا. اگرچہ انہوں نے 2016 میں جب نانگا پربت کی چوٹی کو سر کیا سردیوں میں تو وہ پذیرائی نہیں ملی ان کی جس کی کہ ان سے جس کی کہ وہ توقع کر رہے تھے، لیکن اس کے باوجود شوق، کہتے ہیں نا، شوق کی کوئی قیمت نہیں ہوتی، شوق کا کوئی بول نہیں ہوتا، اور وہ اسی شوق میں اپنی جان تو گوا بیٹھے. ان کا بیٹا بھی جو ہے وہ بھی ماؤنٹینئر بنا، ان کا بیٹا ساجد ست پارا ہے، وہ باپ کے ساتھ جاتا تھا. آپ دیکھتے ہیں کہ اس سانحے کے بعد ساجد ست پارا یہ کوہ پیمائی کے سلسلے کو جاری رکھتے یا نہیں جاری رکھتے. لیکن یہ بات تو طے ہے کہ محمد علی ست پارا کے جانے کے بعد یقیناً پاکستان میں کوہ پیمائی کا ایک سنہری باب اپنے اختتام کو پہنچا. دیکھتے رہیے ہمارا YouTube چینل MIB اسپورٹس.